جی अस्सलाम वालेकुम सब नाजरीन को। तो आज हमने ये प्रोग्राम रखा है टैक्सी प्रोग्राम रखा है कोरोना वायरस के ऊपर। तो जब से ये कोरोना वायरस शुरू हुआ है तब से लेके आज तक पहले पहले लोगों ने कहा ये चाइनीज वायरस है, उसके बाद लोगों ने कहा इसके पीछे अमेरिका है, लेकिन आज के दिन तक एक बड़ी तादाद ऐसी है कि जो इस वायरस को तस्लीम करने से ही इनकार कर रही है। वो लोग कहते हैं कि ये वायरस एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो इस सिलसिले में हमने ये प्रोग्राम रखा है। हमारे दोस्त जो इस वायरस का शिकार हुए और बाद में सेहत याब हुए, हमने उनको प्रोग्राम में दावत दी है। असकर भट्ट साहब हैं, उसके बाद कमर गुजर साहब हैं और मोहम्मद आसम गोंदल साहब हैं। अपने तीनों मेहमानों को वेलकम कहते हैं। तो प्रोग्राम का मैं आगाज करूंगा असगर भट्ट साहब से। असगर भट्ट साहब, आप ये बताएं कि आपको कितनी देर बाद पता चला कि आप इस वायरस का शिकार हो चुके हैं। जी असगर भट्ट साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब बरादरान ਨੂੰ सब नाजरीन ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਕਹਿਣ ਕਿ ਚਾਈਨੀ ਵਾਇਰਸ ਹੈ, ਅਮਰੀਕਨ ਵਾਇਰਸ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਵਾਇਰਸ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਲੋਕ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਾਮ ਦੇ ਦੇਣ, ਇਹ ਤੋਂ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਤਰਾਜ਼ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦ ਮੈਂ ਇਸਦਾ ਇੱਕ ਵਿਕਟਮ ਰਿਹਾ। ਮੇਰੇ ਬਰਾਦਰਾਨ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿਕਟਮ ਰਹੇ ਨੇ। ਤਕਰੀਬਨ 9 ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ 10 ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤੇ 17 ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਰਿਹਾ। 3 ਦਫਾ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਗਿਆ, ਮਾਮੂਲੀ ਜੀ ਦਵਾਈ ਦੇ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਸਨ, ਘਰ ਆਰਾਮ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਡਵਾਈਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆਰਾਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। 17 ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਮੇਰੀ ਹਾਲਤ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ। सांस की तकलीफ हो गई सी, बुखार नहीं सी उतरता, सर्दी का बुखार चढ़ता सी। 17 में फिर मैं अपना एक बड़े अस्पताल चला गया और बड़े अस्पताल जाके तो मैंने उन्होंने दाखिल कर लिया। तकरीबन एक वीक अस्पताल दे विच मैंने मुसलसल दवाइयां देंदे रहे, जिन्हां विच किहड़ियां दवाइयां उन्होंने दित्तियां ने ते डॉक्टर भी तर जांदा। मेरा तो कोई मेडिकल शोबे नाल कोई तल्लक नहीं, मैं तो एक मरीज की हसीयत नाल गया सी। और 7 दिन दे मुसलसल इलाज तो बाद अल्लाह दे फजल करम नाल दोस्तों, अहबाब, वालदैन, भैणां भाईयां, बीवी बच्चों दियां दुआवां अल्लाह ताला दी जात पाक ने सुनिया ते मैनू सेहत अता हुई। और मैं तकरीबन एक महीना दिन तू एक महीना उधर रहा, घर तो बाहर अपना दिन 2 हफ्ते अस्पताल में मैं कट्टे ने। और 2 हफ्ते अस्पताल तो बाद मैं 2 हफ्ते करंटीना के हिसाब नाल मकसद कि होटल दे विच गुजारने, डॉक्टर की एडवाइस के मुताबिक। लेकिन ये कहा जाए कि ये कोई बीमारी नहीं, ये वो बंदा कह सकता जरा जिस कहते ने ना, काम साडी एक कहावत है कि बिल्ली कबूतर नूं कबूतर बिल्ली नूं वेख के ते अखां बंद कर लैंदा, वो कहंदा कि मैनूं वेखदी नहीं पई। ते अगर कोई बंदा इस चीज तो इनकार करे ते ओदी मिसाल वो ही है। या कोई बंदा डॉक्टर की कोई परवाह करा के आउंदा, कोई चैकअप करा के आउंदा ते कहे कि मैनूं तकलीफ कोई नहीं, ते मेरे कोई तकलीफ नहीं, डॉक्टर कहता कि तेन मलेरिया या कोई ऐसी अल्लाह तला माफी दे कोई भी बीमारी है, तो इंसान कहे कि मैंने कोई बीमारी नहीं, अपना रिजल्ट पाड़ के अपने दिल को मुतमिन कर सकता है कि मैंने कोई बीमारी नहीं। लेकिन हकीकत तो इनकार नहीं किया जा सकता कि मैंने बीमारी है वे या नहीं। एक हकीकत है कि बीमारी है वे, ये तो इनकार नहीं किया जा सकता। अच्छा, कमर गुजर साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। कमर गुजर साहब, ये तकरीबन 1-2 दिन हो गया है कि हम दोबारा फेज 2 में दाखिल हो चुके हैं। तो आप क्या समझते हैं कि टैक्सी सेक्टर के लिए ये फेज 2 अब कितना नुकसानदेह है? जी कमर गुजर साहब। जी मेहरबानी आतिफ गोंदल साहब। पहले तो वालेकुम सलाम। भट्ट साहब को भी देखा है, काफ़ी सेहतमंद है आप। भट्ट साहब की बात को कंटिन्यू करूँगा। ये स्टार्टिंग में तो ये हम लोगों ने प्याज से इलाज किया था, फिर घूमता फिराता सना मक्की तक गया। सना मक्की के बाद हम लोगों ने ये जांच किया कि वाकई ये कोई बीमारी है, और हम लोगों ने सीरियस हो के इस बीमारी को बीमारी समझ के SOPs पे अमल करके इस बीमारी से बच सकते हैं। दूसरी अहम चीज़, हम लोगों का काम भी टैक्सी सेक्टर का इसी के रेलिवेंट है। इस रिलेटेड काम में पहले तो जब
کرونا وائرس شروع ہوا، فیز 1 تھا، فیز 2 میں گیا، فیز 3 میں گیا. ہم لوگوں نے سروس ڈاکٹرز کو میڈیکل پیرا میڈیکل فری دینی شروع کی. اس وقت ہم لوگوں کو بھی اتنا زیادہ معلوم نہیں تھا کہ یہ پرابلم، یہ بیماری کتنی زیادہ سیریس ہے. لیکن اینڈ آف دی ڈے جب ہم لوگوں کو پتہ چلا کہ اس بیماری کی وجہ سے اتنی ڈیتھس ہو چکی ہیں، اور پوری دنیا میں، اٹلی میں، امریکہ میں، جرمنی میں، انگلینڈ میں اتنی زیادہ ڈیتھ ٹول ہے، تو ہم لوگوں کو سیریس ہو کے اس بیماری کے متعلق اب دن بدن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کا میرے خیال میں یہ سیکنڈ ویو ہے جو اب اسپین میں پھر انٹر ہو چکی ہے. 3-4 دن سے ہم سن رہے ہیں، پہلے دن 400، پھر 600-700، اب آج کا سننے کے آیا کہ 1200-1300 بندہ ایک دن میں متاثر ہوئے. تو اس کو ہم نے سیریس لینا پڑے گا ہمیں. یہ واقعی اس میں ہمیں اپنے SOPs پہ عمل کرنا ہوگا. اپنے باقی دوستوں کو جو نہیں سمجھتے انہیں طریقے سے بایولوجیکل اس کے ایفیکٹس بتانے پڑیں گے کہ واقعی کرونا یہ کوئی چیز ہے، ایگزسٹ کرتی ہے. میرے خیال اسی طرح. جی اصغر بٹ صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گا. جی بہت شکریہ قمر گجر صاحب. آپ یہ بتائیں، ایک تو آپ کتنا عرصہ ہاسپٹل میں رہے ہیں، دوسرا کون سی احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے جس سے ہم اس وائرس سے بچ سکتے ہیں؟ کیا کوئی ڈاکٹر نے اسپیشل ریکمنڈیشن آپ کو کی ہے کہ آپ یہ چیز استعمال کریں، اس سے آپ کرونا وائرس سے بچ سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ تو کافی عرصہ ہاسپٹل میں بھی رہے ہیں. جی اصغر بٹ صاحب. جی عاطف گنج صاحب بہت شکریہ. اس کی حفاظتی تدابیر تو تقریباً ہر فرد تک کوئی عمل کرتا ہے نہیں کرتا اس تک پہنچ چکی ہیں. اس کی یہی ہے، جب میں اسپتال سے فارغ ہوا 1 مہینے کے بعد، جب اسپتال سے مجھے فارغ کر کے گھر بھیج رہے تھے، تو عین دروازے کے اوپر ایک ڈاکٹر کھڑا تھا. جب میں ہوٹل سے نکل رہا تھا قرنطینہ 14 دن کرنے کے بعد، تو اس نے مجھے 3-4 جو ہے پیپر دیے. ان کے اوپر بہت کچھ لکھا ہوتا، کچھ فوٹو تھی. تو میں نے ان سے پوچھا کہ یار مجھے زبانی کلامی کچھ بتا دو، یہ کیا ہے؟ انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ تو اس وقت بالکل ٹھیک ہے، گھر جا رہا ہے، لیکن تو نے ہاتھ کو 10-12 دفعہ دن میں دھونا ہے اور 20 سیکنڈ تک صاف ستھرے پانی سے دھونا ہے. اپنے منہ کو صاف ستھرا رکھنا ہے، اپنے بلکہ پورے جسم کو واش کر کے رکھنا ہے، صاف کر کے رکھنا ہے. کسی چیز کو ٹچ کرنا دیکھنا یہ گندی تو نہیں ہے، گندی ہے تو گلوز استعمال کرنے ہیں. اگر کام کر رہے ہو تو گلوز استعمال کرو، دستانے استعمال کرو. اگر گھر میں ہیں تو گھر میں بھی بیٹھنا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ، تو تھوڑا سا ڈسٹینس رکھ کے بیٹھو، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے نہیں، تھوڑا سا ڈسٹینس رکھیں. تو یہ حفاظتی تدابیر ہیں جو تقریباً ٹیلی ویژن پہ بھی بتا رہے ہیں، ریڈیو پہ بھی اس کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے، عام حالات میں بھی ہے، سبھی لوگ جانتے ہیں. انہیں پہ احتیاط کر کے ان حفاظتی تدابیر کو اپنا کر ہم صرف اپنے آپ کو نہیں، اپنے ان دوستوں، عزیزوں، بہن بھائیوں، رشتہ دار، سبھی کا احتیاط کرنے سے سبھی کو اس حادثے سے محفوظ رکھنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. اللہ کرے کہ ہماری یہ بات جو لوگ سن رہے ہیں ان کو سیریس سے سنیں. اور دوسری بات، میں اپنے سب دوستوں احباب کو جن تک ہماری ویڈیو پہنچے گی، دیکھیں گے، ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہم کوئی اینکر نہیں بیٹھے ہوئے، ہم مزدور طبقہ بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان گجرات سے تعلق ہے، مزدور طبقہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کے فائدے کے لیے یہ ہم نے ایک ویڈیو بنائی ہے کہ تاکہ ان لوگوں کو، چونکہ میں اس کا وکٹم تھا اور عملی مشاہدہ مجھے ہو چکا ہے، تو میں اپنے عملی مشاہدے کی روشنی میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ. اور دوسرا یہ کہ ہم کوئی اینکر تو ہے نہیں کہ چلو ٹائم پاس کرنے کے لیے کوئی ویڈیو بنا لیں. ہم تو صرف آپ کی حفاظت کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کی حفاظت کے لیے، اپنے اسلامی بہن بھائیوں کی حفاظت کے لیے یہ ویڈیو بنا رہے ہیں کہ شاید کسی آدمی کو جو بھی آدمی اس کو دیکھے گا، شاید اس کو یہ خیال آئے کہ یہ ہمارے فائدے کے لیے کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارا کوئی اس کے پیچھے کوئی مقصد، کوئی تعلق نہیں ہے. جی بہت شکریہ. قمر فی گجر صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گا. قمر گجر صاحب، ہمارا تعلق چونکہ ہمارا بھی ٹیکسی سیکٹر سے ہے، اس ٹیکسی سیکٹر نے اس کرونا وائرس کے حالات میں جو بہت زیادہ سروس دی ہیں،
اسپیشلی میڈیکل سٹاف کو بہت زیادہ سروس دی ہیں. یہ ہمارے عاصم گوندل صاحب اس ٹائم جو ہیں وہ آف لائن ہو گئے ہیں, چلو دوبارہ انٹر ہوتے ہیں تو ان سے بھی یہ چیز پوچھیں گے. تو آپ ان جن لوگوں نے یہ ایک بڑا کام کیا ہے, ان لوگوں نے اس مشکل حالات میں جب لوگ گھر سے باہر نہیں نکلتے تھے, تو میں نے دیکھا ہمارے دوست عاصم گوندل صاحب, شہباز کھٹانہ صاحب, عامر رضا صاحب, سید شراز شاہ صاحب, ان لوگوں کا بڑا کنٹریبیوشن ہے. ان لوگوں نے بہت اچھا رول پلے کیا ہے. تو آپ ان لوگوں کے لیے کوئی الفاظ کہنا چاہیں گے آپ کہ اگر دوبارہ یہ کرونا وائرس دوبارہ جس طرح ہم اس ٹائم فیز 2 میں داخل ہو چکے ہیں, تو کیا یہ دوبارہ یہ سروس بحال کریں گے یا کرنی چاہیے؟ پلیز قمر رفیق گجر صاحب. جی عاطف صاحب، آپ کا سوال ہے کہ اگر کرونا ریٹرن پھر پوزیشن خراب ہو جاتی ہے تو کیا ہم لوگوں کو پھر سروس بحال کرنی چاہیے؟ میں کہوں گا کہ کرنی چاہیے، لیکن جس طرح پہلے ہم لوگوں نے سروس دی، کسی کے پاس الکوہل تھی، کسی کے پاس گلوز تھے، کسی کے پاس نہیں تھے، ہم لوگ گاڑی سینیٹائز تقریباً 2 دن کے بعد، ہفتے کے بعد کر رہے تھے. اتنا زیادہ ٹھیک ہے، بٹ صاحب بیمار ہوئے، ہم باقی دوست جو ہیں جو انہوں نے یہ سروس تقریباً 150 بندے نے یہ سروس دی ہے، تقریباً اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم لوگ بچے رہے ہیں. لیکن اگر یہ بیماری پھر سر اٹھاتی ہے، ہم لوگ میڈیکل پیرامیڈیکلس کو سروس فراہم کرتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ پہلے ہی ہم اپنا بندوبست کریں. ہمارے ہر ڈرائیور کے پاس گلوز ہونے چاہیے. اچھی ایک چیز ہے کہ ہم لوگوں نے اپنی گاڑی کے سینٹر میں ایک پلاسٹک کی شیٹ جو لگوا لی ہے، کافی دوستوں نے لگوا لی ہے، یہ کافی بہتر ہے. ہمارا ایک ڈسٹینس بن جاتا ہے پیسنجر سے، ہمارا ڈسٹینس بن جاتا ہے میڈیکل سٹاف سے، پیرامیڈیکل سٹاف سے بھی ہمارا ایک ڈسٹینس بن جاتا ہے. ہم اگر سروس دیں ان دنوں میڈیکل پیرامیڈیکلس کو، تو ان لوگوں نے تو باقاعدہ ماسک پہنے ہوتے ہیں، ڈاکٹرز نے، نرسز نے. ہمیں بھی چاہیے کہ سب دوست ماسک پہنیں، گلوز پہنیں، گاڑی کوشش کریں کہ ہر روز کام کرنے کے بعد اس کو سینیٹائز کریں. اور سارے ایس او پیز پہ اگر ہم عمل کریں تو اس بیماری کا ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. جی بہت شکریہ. اصغر بٹ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا. جب سے آپ ہاسپٹل سے ڈسچارج ہوئے ہیں تب سے لے کے کیا ڈسچارج ہونے سے پہلے ڈاکٹر حضرات نے آپ کو کہا تھا کہ آپ ہم دوبارہ کچھ چیک اپ کے لیے آپ کو انہوں نے بلایا ہے، یا آپ کیسا فیل کر رہے ہیں؟ مکمل طور پہ آپ صحت یاب ہو چکے ہیں؟ جی اصغر بٹ صاحب. جی عاطف صاحب، جی اللہ کے فضل و کرم سے میں بالکل ٹھیک ہوں. ڈاکٹر نے مجھے بتایا تھا کہ ہم آپ کو فون کریں گے اگر آپ کو کوئی پرابلم ہوا. تو انہوں نے جو ایمرجنسی نمبر دیا ہوا ہے سبھی لوگوں کو معلوم ہے، مجھے بھی دیا تھا، اس پہ فون کرنا، کال کرنا، اور ہم آپ کے پاس آپ کے گھر آئیں گے یا آپ کو بلا لیں گے جیسا بھی انہیں کرنا ہوگا. لیکن چونکہ الحمدللہ میں اللہ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ہوں. آج تک نوبت ہی نہیں آئی، کوئی تکلیف نہیں ہوئی مجھے. حالانکہ ڈاکٹر نے مجھے بتایا تھا، جب میں دروازے ہوٹل کے دروازے سے باہر آنے لگا تھا نا وہ صحت پانے کے بعد، تو ڈاکٹر نے مجھے روک کر یہ بتایا کہ ایک بات غور سے سن لو، یہ مت کہنا، یہ مت سوچنا کہ میں صحت یاب ہو گیا ہوں اور دوبارہ مجھ پہ حملہ نہیں ہو سکتا. تو نے بھی اسی طرح اپنی حفاظت کرنی ہے، لوگوں سے ڈسٹینس رکھنا ہے، سینیٹائزر استعمال کرنا ہے، گلاب استعمال کرنے ہیں، ماسک استعمال کرنا ہے منہ کے سامنے جیسے دوسرے لوگ کر رہے ہیں. اور یہ میرا دوست کچھ سمجھے کہ شاید ایک بار میں کچھ صحت یاب ہو گیا ہوں تو دوسری دفعہ مجھے بیماری کا شکار نہیں ہوتا. اللہ کرے کبھی نہ کوئی ہو، لیکن یہ ممکن ہے کہ اگر بے احتیاطی استعمال کی جائے، احتیاط کا خیال نہ رکھا جائے تو دوبارہ بھی آدمی اس کا شکار ہو سکتا ہے. لیکن میں اللہ کے فضل و کرم سے جو ڈاکٹر نے مجھے بتایا، جو مشورہ دیا، اس پہ پورا عمل کرتا ہوں اور اللہ کے فضل و کرم سے میں بالکل تندرست ہوں. ڈاکٹر نے 1-2 دفعہ مجھے فون کیا، میری خیریت دریافت کی، لیکن میں نے انہیں بتایا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ کی ذات پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں. جی بہت شکریہ. میں آؤں گا. عاصم گوندل صاحب دوبارہ انٹر ہو چکے ہیں. جی عاصم گوندل صاحب، پہلے تو آپ کو ویلکم کہتا ہوں.
आपका शायद कोई नेट प्रॉब्लम हो गया था। अच्छा आसम गोंदल साहब, यही मैं पहले कमर भाई से पूछ रहा था कि अब दोबारा बदकिस्मती आप कह सकते हैं कि दोबारा हम फेज 2 में दाखिल हो चुके हैं। आप लोगों ने एक बड़ा लीडिंग रोल प्ले किया है, जो टैक्सी सेक्टर है हमारा, उसने एक बहुत अच्छा रोल प्ले किया है इस क्राइसिस में। जब लोग घर से बाहर नहीं निकलते थे, सारे लोग डरते थे, तब आप लोगों ने, जो डॉक्टर हजरात हैं उनको सर्विस दी, उनको पिक एंड ड्रॉप की सहूलत फ्री में आप लोगों ने दी। अगर दोबारा अल्लाह ना करे वही सूरत हाल बन जाती है, तो क्या दोबारा आप ये सर्विस बहाल करेंगे? जी आसम गनो साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आतो भाई, आपकी आवाज़ बहुत स्लो आ रही है। पहले भी प्रॉब्लम बन गई थी, कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, इसी वजह से दोबारा कनेक्ट हुआ हूँ। जी आतो भाई, पहली तो बात यह है, अल्लाह ना करे कि ये दोबारा काम उसी तरफ जाए जैसे पहले इतना ज़्यादा हालात ख़राब हो गए थे। अगर हालात ख़राब हो जाते हैं जैसे पहले ख़राब हुए थे, तो इंशाल्लाह हम हाजिर हैं इस मुल्क के लिए। जैसे हम लोगों ने पहले सर्विसें दी थी, आज भी हम तैयार हैं। पहले भी काफ़ी ज़्यादा रिस्क था, आपको पता है, जैसे हालात थे, लोग घरों से बाहर नहीं निकलते थे। और हम जितने भी हमारे साथ दोस्त थे, जो सारे सब इस नेक काम में जिन्होंने भी हिस्सा डाला है, और हम दोबारा इंशाल्लाह उसी जोश उसी वल्वले के साथ दोबारा सर्विसें देंगे। और अल्लाह ना करे कि ये हालात दोबारा आए। मैं दोबारा कह रहा हूँ, अल्लाह ना करे ये हालात दोबारा आए। ये हमारा मुल्क है, हमारी जान भी हाजिर है इसके लिए। अगर किसी भी वक्त हमारी ज़रूरत पड़ी इस मुल्क को, तो हम हाजिर हैं। जी बहुत शुक्रिया कमर गुजर साहब। मैं आपकी तरफ आऊंगा। आप यकीनन टैक्सी सेक्टर में बहुत पुराने हैं, एक गहरी नज़र रखते हैं। आप ये बताएं कि कोरोना वायरस की वजह से टैक्सी की प्राइस काफ़ी कम हो चुकी है, तो इन हालात में अगर ये हालात मजीद ऐसे ही चलते हैं तो क्या इसकी प्राइस मजीद कम हो जाएगी? आपका क्या ख्याल है? जी कमर गुजर साहब। जी आतिफ गोंदल साहब, आपने क्वेश्चन किया। ये क्वेश्चन काफ़ी दोस्त टेलीफोन पे भी पूछते हैं। फिर जिन लोगों ने टैक्सी खरीदनी हो वो तो हर बंदे से ये क्वेश्चन करते हैं। तो अब आपने साथ ये भी कह दिया है कि मैं पुराना हूँ। इतना मैं खैर पुराना नहीं हूँ, लेकिन चलें। सर देखें, आपने सिचुएशन को देख के चलना है। हमारे काफ़ी दोस्त समझा रहे हैं कि इस वक्त अगर आप टैक्सी लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा इंतज़ार कर लें। इंतज़ार आपने सिचुएशन देख के करना है। खुद आपने कॉमन सेंस से, हर बंदे से आप मशवरा करते हैं, आपने कॉमन सेंस से देख लें कि इस वक्त फ्रांस जो है जल्द ही बॉर्डर फिर क्लोज करने लगा है। वो इस चीज़ को सोच रहे हैं। उसके बाद मेन चीज़ है कि मैं एग्जांपल में आपको बताता हूँ, पोर्टावेंटूरा में दे आर गोइंग टू क्लोज। तकरीबन कुछ दिनों तक इसको वो फिर बंद कर देंगे। तो उसमें ज़्यादातर हमारा फ्रेंच टूरिस्ट आता है। जो भाई टैक्सी के काम से रिलेटेड हैं वो समझते हैं कि हमारे पास जो मिडिल क्लास टूरिस्ट, एक तो हाई क्लास है, वो मेक्सिको से है, अमेरिका से है, इंग्लैंड से है। जो मिडिल क्लास हमारा टूरिस्ट है वो आता है फ्रांस से, दिन को आ गया, 2 दिन रहा, 1 दिन रहा, शाम को चला गया। या इटालियन टूरिस्ट आता है, 1 दिन रहा, 2 दिन रहा, या हफ्ता रहा। वो लोग ज़्यादा मूव करते हैं। जब ज़्यादा मूव करते हैं तो जाहिर है वो ट्रांसपोर्ट सर्विस ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। फिर आप देख लें कि इस साल तकरीबन बार्सिलोना में जो शिप्स आते थे, इस साल शिप्स नहीं आए। हमारा काम तकरीबन सुबह से लेके 3-4 बजे तक शिप्स की वजह से काफ़ी बेहतर हो जाता था। बारको जिसे आते हैं, बारको इस साल जी जी। बिल्कुल ही नहीं है। दिसंबर तक बारको बराए नाम कहीं अगर आ गया है, कोई एक आ रहा है, ठीक है, ना होने के बराबर है। ठीक है, इसके बाद हम एयरपोर्ट की पोजीशन देख लें। टैक्सी का ज़्यादा काम एयरपोर्ट से रिलेटेड था। कोई एयरपोर्ट से पैसेंजर आ रहा है, कोई वापस एयरपोर्ट पे जा रहा है। वो पोजीशन भी आप देख लें। फ़्लाइट्स जो हैं बराए नाम ही हैं। कोई अगर कोई फ़्लाइट आ भी रही है, आप देख लें कि वो
ٹیکسی سیکٹر میں کہتے ہیں مٹر خالی نکل رہے ہیں، تو جہازوں میں سے 15 20 30 بندے نکلتے ہیں، وہ بھی فلائٹس آپ تعداد میں زیادہ ہیں کہ اس گھنٹے میں 6 فلائٹیں ہیں، 3 ہیں، 5 ہیں، لیکن ان میں سے پیسنجر اتنے زیادہ نہیں نکل رہے۔ سب سے اہم چیز، اگر فیز 2 میں ہم انٹرفیئر ہو جاتے ہیں تو میرے خیال میں بارسلونا کی ایجنٹا نے سنا ہے کہ وہ ڈسکوس کو تو کلوز کرنے جا رہے ہیں، پیچھے رہ گئے ریسٹورینٹس میں بھی وہ سوچ رہے ہیں کہ جتنی ریسٹورینٹس کی کیپیسٹی ہے اس کا 50% ہم لوگ بٹھائیں۔ اگر ریسٹورینٹ میں 50% کلائنٹس آئیں گے پلس سب کلائنٹس ایس او پیز کے مطابق آئیں گے، ٹھیک ہے، ریسٹورینٹس کے اندر بھی اگر ڈسٹینس رکھا جائے گا تو ایک ٹورسٹ جو انجوائے کرنے کے لیے آتا ہے وہ تو پریفر کرے گا کہ میں یہ سال اپنے ملک میں رک جاؤں۔ آپ نے کوشچن کیا کہ یہ سیکٹر یہ اچھا ٹائم ہے انویسٹمنٹ کے لیے یا نہیں، ہو سکتا ہے کچھ دوست مجھ سے اس بات سے ایگری کرے نہ کریں، لیکن میں کہوں گا کہ 2021 کے فروری مارچ تک ٹیکسی خریدنے کا اچھا ٹائم نہیں ہے۔ کچھ دوست کہیں گے جی خود بندوں کا دل ہوتا ہے کہ ہم اور لے لیں، دوسروں کو صلاح دے رہے ہیں کہ نہ لیں، لیکن وہ پوزیشن وہ ٹائم کچھ اور تھا، اس وقت مجھے بھی نہیں پتا تھا، اور باقی جن دوستوں نے لی ہیں فروری تک ان لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ مارچ میں یہ کرونا ہے کیا کرے گا، کیا افیکٹ کتنا کرے گا، کتنا بلاکیج کتنی ہوگی، کتنا کام بلاک ہو جائے گا، ریسٹورینٹس کی ہوٹلس کی کیا پوزیشن ہو جائے گی، ہوٹل والوں کو بھی نہیں پتا تھا، ٹھیک ہے، لیکن جب یہ چیز سب نے فیس کرنے کے بعد سب نے دیکھ لیا کہ نہیں یہ تو ٹھیک ٹھاک اس نے افیکٹ کر دیے۔ بارسلونا تو ٹوٹلی ایک ٹورسٹ پلیس تھی، اور ٹورسٹ کی وجہ سے ٹرانسپورٹ ٹیکسی جس میں مین ہے، یہ ٹورسٹ کی وجہ سے سب اتنا موومنٹ چل رہی تھی، تو اگر شپس نہیں ہیں، کارگو نہیں ہیں، فلائٹس نہیں ہیں، ہوٹلنگ نہیں ہے، ریسٹورنٹ میں بندے نہیں ہیں، تو میرے خیال میں اسٹے اینڈ واچ کی پالیسی ہونی چاہیے۔ اگر آپ لوگ اس پہ عمل کریں گے کہ ہم کچھ دیر رک جائیں، دیکھ لیں، میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کو فروری مارچ میں جائز قیمت پر ٹیکسیاں ملیں گی۔ جو ریٹ آج چل رہا ہے ٹیکسی دیکھ لیں آپ، 145 150 سے آ گئی ہے 125 120 پہ، میرے خیال میں زیادہ تو نہیں میں کہتا، لیکن میرے خیال میں ٹیکسی 110 115 کے نزدیک، 1,10,000 1,15,000 کے نزدیک آپ لوگوں کو مڈل درمیانی سی 1,00,000 2,00,000 گاڑی چلی ہوئی مل سکتی ہے فروری مارچ میں۔ جس بندے نے لینی ہے اس نے بینک کو مورگیج بھی تو دینی ہے۔ آپ گاڑی نقد لے لیتے ہیں یا بینک سے لے لیتے ہیں، کل آپ اس پوزیشن میں بھی نہیں ہیں کہ آپ بینک کو مورگیج ریٹرن کریں، یا اگر آپ نقد بھی لے رہے ہیں تو آپ ٹھیک ٹھاک انویسٹمنٹ ہے آپ کی، 2.25 کروڑ کی انویسٹمنٹ ہے، اگر آپ 2 کروڑ روپیہ یا 2.25 کروڑ لگا کے تو مہینے کا 1,00,000 1,50,000 کما رہے ہیں، تو جب جو کچھ آپ کما رہے ہیں وہ آپ کا خرچ ہو رہا ہے، تو بزنس مائنڈ سے تو بزنس مین تو اس طرح نہیں دیکھتا، اس طرح نہیں سوچتا، ریٹرن ہو، اگر نہیں ریٹرن ہو رہا رک جائیں، کچھ دیر انتظار کر لیں، 3 4 مہینے 6 مہینے رک کے اس کا، ہاں کل کام اچھا ہو جاتا ہے آپ 10,000 مہنگی لے لیں، ٹھیک ہے، ایک دم آپ کہیں جی متاثر نہیں ہوا، کام ایک دم اچھا ہو گیا، ٹھیک ہے، آپ 5,000 10,000 مہنگی لے لیں، اگر کم دن بدن کم ہو رہے تو آپ سچویشن کو دیکھیں اور سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں۔ جی بہت شکریہ گجر صاحب۔ میں آؤں گا اصغر بٹ صاحب کی طرف۔ اصغر بٹ صاحب آپ یہ بتائیں کہ ہمارا جو ٹیکسی سیکٹر ہے یہ بہت کرونا کی وجہ سے یہ بہت ایک خطرناک سیکٹر بن گیا ہے، اس میں ہر طرح کی سواری ہم لوگ بٹھاتے ہیں، تو کوئی پتہ نہیں ہوتا کوئی کرونا کا مریض ہو اور وہ ہمیں جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہو جائیں ہم لوگ۔ آپ یہ بتائیں، پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ کیا آپ کو بھی ٹیکسی سیکٹر سے آپ افیکٹ ہوئے تھے اپنی ٹیکسی سے، یا کسی اور وجہ سے آپ کو کرونا کا آپ شکار ہوئے تھے؟ جی اصغر بٹ صاحب۔ جی آتا بھائی، یہ کہنا بہت مشکل ہوتا ہے، پتہ نہیں ہوتا، ٹیکسی زیادہ متوقع، ٹیکسی میں ہر طرح کی سواری بیٹھتی ہے، کوئی کسی کے ہاتھ گندے بھی ہوتے ہیں، کوئی بیمار ہوتا ہے، کوئی مریض ہوتا ہے، کوئی تندرست بھی ہوتا ہے، کوئی جوان ہے، کوئی بوڑھا ہے، ہر عمر کے لوگوں سے ہمارا واسطہ رہتا ہے، تو زیادہ متوقع جو ہے میں بھی یہی سوچتا ہوں سمجھتا ہوں کہ مجھے افیکٹ ہوا ہے اپنی گاڑی سے سواریاں بٹھاتے ہوئے اتارتے ہوئے اس سیکٹر سے۔
जी। और लेकिन इसमें एहतियात ही कर सकते हैं, ग्लव्स पहने हुए हों, सैनिटाइजर हो गाड़ी में, जब आप दरवाजा खोलते हैं, सवारी को बिठाते हैं या कोई भी चीज किसी भी चीज को हाथ लगाते हैं तो सैनिटाइजर का बाकायदा इस्तेमाल किया जाए। जो ही किसी को चीज को टच करते हैं तो फौरन जब अपनी सीट पे बैठते हैं तो उसका इस्तेमाल करें। और जब मौका मिले, गाड़ी में बोतल पानी की हो या आप कहीं नलके के पास, टूटी के पास ठहरते हैं तो फौरन अपने हाथ धोएं, तो मेरे ख्याल में बेहतर हो सकता है, इससे आदमी बच सकता है। लेकिन ये कहना कि देखिए, मैं तो टैक्सी सेक्टर में मेरा तल्लक है और मैं सबसे पहले मेरे ख्याल में विक्टिम हुआ हूँ इस वायरस का। लेकिन मेरे कितने दोस्त उस वक्त भरपूर दे रहे थे सर्विस डॉक्टर्स। मेरे कितने सारे दोस्त जो हैं वो टैक्सी सेक्टर से वाबस्ता हैं और वो मेडिकल प्री मेडिकल स्टाफ को ग्रातस बिल्कुल मुफ्त जो है सहूलत मुहैया कर रहे थे। अल्लाह के फजल करम से सब ठीक हैं, किसी को भी इसका प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन ये कहना कि हर सूरत टैक्सी से लगता है, नहीं, ये किसी जगह से भी हो सकता है, बदकिस्मती से। इसकी एहतियात लाजमी है। अगर एहतियात करें तो टैक्सी में हूँ, डिस्को में हूँ, बार में हूँ, रेस्टोरेंट में हूँ, जहाँ भी है, आपके लिए जो सबसे नुमाया चीज है, आपको बचाने में अहम किरदार अदा करती है, वो आपकी एहतियात है। एहतियाती तदबीर को अपनाएं तो अल्लाह ताला के फजल करम से उम्मीद रखते हैं कि हम इस वजह से बच सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया। मैं आऊँगा आसम गोंदल साहब की तरफ। आसम गोंदल साहब, इस टाइम हम फेज 2 में दाखिल हो चुके हैं, तो इस टाइम 60% के करीब टैक्सी ड्राइवर जो हैं वो काम कर रहे हैं। तो अगर ये फेज 2 कुछ अर्सा जारी रहता है तो क्या आप क्या समझते हैं कि ये टैक्सी जो इस टाइम काम कर रही है ये ज्यादा है डिमांड से, इसमें कमी होनी चाहिए? आप क्या समझते हैं? जी आतफ भाई, बिल्कुल जो है ना, अगर हम फेज़ 2 में जाते हैं तो जैसे आपको पता है कि रात 12 बजे के बाद कोई भी घर से नहीं निकल सकता, और जो रात को जो ज़्यादातर काम होता है वो नाइट क्लब, डिस्कोथेका जिसको आप बोलते हैं, उधर ही ज़्यादा होता है। वो भी सारे बंद हो जाते हैं। ठीक है, रेस्टोरेंट भी बंद हो जाते हैं। रेस्टोरेंट में जो अगर पहले 80 बंदे अंदर बैठते थे, अब 30 बंदे बैठेंगे, ऑलरेडी काम कम होगा। और जो टैक्सी की डिमांड होती है वो कस्टमर पे होती है। जब कस्टमर ज़्यादा होता है तो ज़्यादा टैक्सी की ज़रूरत होती है, जब कस्टमर कम होता है तो कम टैक्सी की ज़रूरत होती है। तो इसी वजह से जो है ना, मैं यही समझ रहा हूँ कि अगर फेज़ 2 में हम जाते हैं, जो 60% टैक्सी है वो ज़्यादा है, कम होनी चाहिए। जैसे पहले चल रहे थे हमें वैसे ही चलना चाहिए। अब आप भी देख लें, 60% है, सारे जो है नाइट क्लब खुले हुए हैं, फिर भी आप हर परादा पे जिधर भी जाएंगे आपको जगह नहीं मिलेगी। आप हॉस्पिटल में जाएंगे, उधर भी परादे फुल होते हैं। गलियों में फिरें, एक दो दो घंटे आपको सवारी नहीं मिलती। ये आपके सामने है बिल्कुल। बाकी मैं थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ, जो असगर भाई ने बात की है। आपने सवाल किया कि ये आप अफेक्ट कोरोना टैक्सी में हुए हैं या कहीं और पे। मैं वहीं भट्ट साहब ने भी बात कर दी है, मैं उसमें थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ। जितने भी हमारे दोस्त हैं जिन्होंने डॉक्टर को, पैरामेडिकल स्टाफ और मेडिकल स्टाफ को फ्री सर्विस दी है, अल्लाह के फजलो करम से सब दोस्त बिल्कुल ठीक हैं। किसी दोस्त को भी कोई बिल्कुल ज़रा बराबर भी कोई बीमारी नहीं है। इन अल्लाह के हुक्म से सब ठीक हैं, कोई इफेक्ट नहीं हुए। और जब होना होता है तो किसी जगह से भी हो सकता है। अगर आप कहीं पे पानी लेने शॉप में जाते हैं या हॉस्पिटल में जाते हैं या कहीं और जगह पे बैठते हैं, उधर से भी हो सकता है। और मैं सारे जी अपने जितने भी दोस्त हैं, भाई हैं, सबको ये रिक्वेस्ट करूंगा कि सैनिटाइजर का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, दस्ताने पहन के रखें, अपनी गाड़ी जो है उसको गाड़ी जो है साफ सफाई रखें उसकी। और ये जो एहतियाती तदबीरें हैं इस पर अमल करें। और इधर भी और पाकिस्तान में भी जो आपकी फैमिली है उनको बताएं। उधर पाकिस्तान में लोग नहीं मान रहे कि कोरोना नहीं है, ऐसे ही है, ऐसे पैसे के लिए डॉक्टर कर रहे हैं। आपके सामने असकर भट्ट साहब हैं, अपना जो अशफीक भाई हैं, अपना जफर भाई थे, और भी काफ़ी दोस्त हैं। कोरोना वाकई ही है, हमें अपनी एहतियाती तदबीर जो है ना उन पर अमल करना चाहिए। सैनिटाइजर का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, दस्ताने पहनने चाहिए।
जी बहुत शुक्रिया कमर गुजर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। आपसे भी मैं यही सवाल करूँगा, क्योंकि इस टाइम हम फेज़ 2 में दाखिल हो चुके हैं और 60% करीब टैक्सी वाले लोग जो हैं काम कर रहे हैं। आप क्या कहेंगे कि ये टैक्सी जो डिमांड है, वो उससे कहीं ज़्यादा है? आप क्या इस बारे में कहेंगे? दूसरा मैं आपसे ये पूछूँगा कि एहतियाती तदाबीर के तौर पे हम लोग किस तरह बेहतर अपने आप को महफूज बना सकते हैं? एक तो जिस तरह फ्री नौ ने कहा कि आप ममपरा लगवाएं, दूसरा मजीद हम अपने आप को महफूज बनाने के लिए क्या बेहतर इकदाम कर सकते हैं? जी कमर गुजर साहब। जी गोनू साहब, आपके दो क्वेश्चन है कि एक तो हम अपने आप को कितना सेव कर सकते हैं इस काम में रहते हुए। जी जी। तो गाड़ी की पार्टीशन तो वैसे हो गई है, गाड़ी के दरमियान में ममपरा लगवा दिया है फ्री नाउ ने। इसकी जी वजह जी। से पैसेंजर और ड्राइवर के दरमियान में सोशल डिस्टेंस जो कहते हैं वो एक चीज़ है। आप गाड़ी में बैठे हैं, पैसेंजर ने मास्क, गवर्नमेंट ने तो कहा है कि ऑब्लिगेटरी है कि सब ने मास्क पहने हैं, लेकिन कोई पैसेंजर अगर बगैर मास्क के बैठा है या कोई बच्चा बैठा है, अमूमन कोई बंदा आ जाता है, तो आपके और पैसेंजर के दरमियान में ये शील्ड है। आपने मास्क पहना हुआ है, आपने दस्ताने पहने हुए हैं, आपने अपनी गाड़ी सैनिटाइज की है। प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त बार्सिलोना में कुछ पॉइंट्स हैं जहाँ पे गाड़ी 8-9 यूरो में सैनिटाइज होती है। आप अपनी गाड़ी को अपने घर में 10 सेंट में भी सैनिटाइज कर सकते हैं। जो आपको सैनिटाइज करके देंगे, गाड़ी आपकी बंद करेंगे, उसके बीच में स्टीम टाइप, भाप टाइप वो आपकी गाड़ी में मारते हैं। इससे गाड़ी में जहाँ पे वायरस है वो कोरोना का वायरस ख़त्म हो जाता है। मार्केट में इस वक्त स्प्रे आ गए हैं, आप वो स्प्रे लें, 1.5-2 यूरो, 1 यूरो 80 सेंट का तकरीबन वो मिल जाता है। वो स्प्रे आप 2 या 3 ले लें, 2 या 3 स्प्रे आपके लिए 1 महीने के लिए काफ़ी हैं। आप काम करते हैं, काम के मिडल में आप चाहें 6 घंटे के बाद आप अपनी गाड़ी को बंद करें, सीटों पे, दरवाज़ों पे, दरवाज़ों के बाहर जहाँ पे हैंडल हैं दरवाज़ों के, वहाँ पे कहीं पैसेंजर आपकी डिग्गी को भी हाथ लगाते हैं, आप अपने वहाँ पे सैनिटाइज़र, वो स्प्रे जो है वो मार दें। 1 हफ्ते के बाद आपको जी छुट्टी बहुत में, 1 हफ्ते के बाद आप गाड़ी को आप अच्छी तरीके से साफ कर सकते हैं ग्लव्स पहन के। तो SOPs पे अगर आप अमल करें तो मेरे ख्याल में डॉक्टर्स इसीलिए इसको अहम करार देते हैं। अगर आप SOPs पे अमल करें तो आप काफ़ी हद तक बच सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया गुजर साहब। मैं आऊँगा असगर भट्ट साहब की तरफ। असगर भट्ट साहब, आप ऐसे लोग जो अभी तक ये मान ही नहीं रहे कि कोरोना है भी कि नहीं, वो कहते हैं एग्जिस्ट ही नहीं करता, लोग झूठ बोलते हैं। मैं एंड में ये सारे दोस्तों से यही क्वेश्चन करूंगा, आप उनको क्या मशवरा देंगे? आप तो ऑलरेडी इसका शिकार हो चुके हैं, तो आप उनको क्या मशवरा देंगे असगर भट्ट साहब? जी जी अतः भाई, जैसा मैं प्रोग्राम के आगाज में बात कह दी थी कि इस वायरस को किसी मुल्क का भी वायरस कहें, कोई नाम दें, कोई बात नहीं है, लेकिन अगर ये कहें कि ये वायरस नहीं है, ये बीमारी नहीं है, तो ये बिल्कुल नामुमकिन बात है, ये गलत बात है। इस पे इनकार नहीं किया जा सकता। मैं इसका विक्टिम था। मेरे जानने पहचानने वाले गुजरात शहरी के इधर हस्पतालत में, इसी गांव में, जिस गांव में मैं बार्सिलोना के साथ रह रहा हूँ, यहाँ पे गुजरात शहर के आदमी है, वो वेंटिलेटर में रहा है, तकरीबन 3 माह उसे गुजर गए हैं, और अभी वो वापस आया है सेहत हासिल करके, सेहत पा के। अल्लाह ने उसे सेहत दी है, और 2 महीने वो आदमी वेंटिलेटर पे रहा है। उसके गले में यहाँ पे उन्होंने एक पाइप लगाया हुआ था, और उसको उल्टा भी लिटाया हुआ था। मैंने पूछा यार यार क्या हुआ है? तो कह रहे थे यार क्योंकि मेरा सांस जो है बहाल नहीं हो रहा था, तो लोगों ने एक पाइप, डॉक्टर ने एक पाइप डाला हुआ था, ताकि मैं कोमे की हालत में हूँ तब भी मेरा सांस जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता चलता रहे। तो ये कहें कि ये नहीं है, तो खुदा करे कि ऐसा ही हो कि ये खत्म हो जाए, तो फिर कह सकते हैं कि ये वायरस नहीं है। जब तक खुदा इसे खत्म ना करे, तब तक मैं इसका इनकार नहीं कर सकते। अगर कोई करता है तो मुझे ये नहीं पता कि वो क्यों करता है। वो इतना लाइल्म है इस मुआशरे के हालात से, इसलिए करता है, या जानबूझ के करता है, क्यों करता है इसका मुझे इल्म नहीं।
لیکن یہ کسی صورت میں بھی اس وائرس سے، اس بیماری سے کہ یہ بیماری نہیں ہے، اس بات کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ جی بہت شکریہ بٹ صاحب۔ میں آؤں گا آسم گوندل صاحب کی طرف۔ آسم گوندل صاحب، یہ ایک حقیقت ہے، ہمارے لوگ جب تک خود اس کا شکار نہیں ہوتے تب تک وہ یقین نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں، جھوٹ بولتے ہیں لوگ، جبکہ دنیا کی اکانومی کریش کر گئی ہے، اتنے برے حالات ہو گئے ہیں، ایئر لائن آپ دیکھ لیں، ٹورزم آپ دیکھ لیں، تو آپ ان لوگوں کو کیا مشورہ دیں گے آسم گوندل صاحب کو، جو ابھی تک بھی نہیں مان رہے کہ یہ کرونا حقیقت بھی ہے کہ نہیں ہے؟ جی آسم گوندل صاحب۔ جی عاطف بھائی، یہ کرونا بالکل حقیقت ہے، آپ کے سامنے عسکر بٹ صاحب ہیں، اور جب ہم فری سروسیں دیتے تھے، جو ڈاکٹر ہیں ان کو ہم لے کے جاتے تھے، ان سے بھی ہم پوچھتے تھے، وہ بھی کافی زیادہ پریشان ہوتے تھے، وہ کہتے تھے کہ اتنی زیادہ ہلاکتیں ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھی جتنی آج ہم دیکھ رہے ہیں۔ ایک نہیں، تقریباً 20-25 ڈاکٹروں کے ساتھ میری اس مسئلے پہ بات چیت ہوئی ہے، اور بڑی تفصیل سے بات ہوئی ہے، اور سب نے یہی بتایا ہے کہ کرونا ایک حقیقت ہے، اس کو ماننے، اور جو ہے نا ایس او پیز پہ عمل کریں، اپنے سینیٹائزر زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ وہ ہمیں بھی مشورہ یہی دیتے تھے کہ آپ بہت رسکی کام کر رہے ہیں، ہم آپ کو سراہتے ہیں، اور ہماری پوری اسپانش کمیونٹی ہے وہ جو ہے وہ بھی سب سراہ رہی ہے، ہمارے اس کام کو بہت زیادہ سراہا گیا ہے۔ آپ چھوٹے سے چھوٹے اخبار سے لے کے بڑے سے بڑے اخبار ہر ایک نے کوریج دی ہے، ٹھیک ہے۔ اور وہیں وہ بھی ڈاکٹر بھی ہمیں یہی کہتے تھے کہ آپ جب گھر جائیں، گھر جانے سے پہلے آپ کپڑے جو ہیں آپ نے پہنے ہوئے ہیں یہ باہر ہی اتاریں، آپ کے گھر میں بچے ہیں، یہ بہت خطرناک بیماری ہے، یہ بہت پھیلتی ہے، ایسے پھیلتی ہے جیسے جو ہے نا، آپ اگر گھر میں انٹر ہوں، آپ نے وہی کپڑے پہنے ہوتے ہیں، اس سے بھی پھیل سکتی ہے۔ آپ گھر انٹر ہونے سے پہلے اپنے کپڑے جو ہیں، جو ہی گھر میں دروازے کے اندر انٹر ہوں، اپنے کپڑے، نئے کپڑے پہنے، نہائیں، سینیٹائزر کا استعمال کریں زیادہ سے زیادہ، اور جو بھی احتیاطی تدابیر ہیں ان پہ عمل کریں۔ اور یہ میں اپنے جتنے بھی بھائی دوست ہیں جو نہیں مان رہے، میں ان کو دوبارہ کہتا ہوں کہ یہ ایک حقیقت ہے، یہ بیماری ہے، یہ بہت پھیل رہی ہے۔ ادھر بھی دوبارہ دیکھیں، ہم فیز 3 میں جا کے دوبارہ فیز 2 میں آ گئے ہیں، اور ادھر بھی کافی زیادہ کیس جو ہیں نکل رہے ہیں، پاکستان میں بھی ہیں۔ اور خدا را میں دوبارہ کہتا ہوں کہ خدا را اپنے آپ کو بھی بچائیں، اپنے بہن بھائیوں کو بھی بچائیں، اور اپنے والدین کو بھی بچائیں۔ جو نہیں مان رہے ان کو بٹھا کے باقاعدہ سمجھائیں کہ یہ حقیقت ہے، فلاں فلاں جگہ پہ، ادھر اسپین میں سب سے جو زیادہ لاگتیں ہوئی ہیں وہ اپنا برازیل میں ہوئی ہیں لاگتیں، اٹلی میں ہوئی ہیں، اور ان کو بتائیں، جو بھی اپنے بہن ہیں، بھائی ہیں، دوست ہیں، جو نہیں مان رہے، ان کو آپ بتائیں، ان کو کہیں کہ زیادہ سے زیادہ ایس پہ عمل کریں، سینیٹائزر زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ اگر آپ کو خدا نخواستہ کوئی اس طرح کی کوئی علامت آتی ہے، کھانسی ہے، بخار ہے، تو آپ فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں، نہ کہ آپ گھر میں بیٹھے رہیں۔ اور جو ہے یہ کہتے ہیں کہ ادھر گئے تو ٹیکا لگا دینا ہے، ایسے کرنا ہے، یہ کوئی ایسی اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ سنی سنائی باتیں ہیں۔ اور ایس او پیز پہ عمل کریں، سینیٹائزر کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ جی بہت شکریہ آسم گوندل صاحب۔ میں آؤں گا قمر گجر صاحب کی طرف۔ قمر گجر صاحب، 28,000 سے اوپر ڈیتھ ہو چکی ہیں ادھر اسپین میں، تو جو لوگ نہیں مان رہے ابھی تک، وہ کہتے ہیں کہ کرونا حقیقت نہیں ہے، آپ ان کے لیے کچھ پیغام دیں گے پلیز؟ جی، جو بندہ نہیں مان رہا، پھر وہ پنجابی کی کہاوت ہے کہ نہ مننے والی نہیں تو جیلاں بھری ہیں، کہ اگر نہیں کوئی مان رہا اسے تو خیر سمجھایا نہیں جا سکتا، لیکن WHO نے وارننگ دی ہے کہ یہ جو فیز 2 ہے، اس میں اس سے پہلے جو فیز گزر گیا، اب یہ دوسرا فیز آ رہا ہے، اس میں زیادہ ہلاکتیں ہوں گی پہلے کی بنسبت، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ نے اپنے آپ کو بچایا ہے، دیکھ لیں، بٹ صاحب آپ کے سامنے موجود ہیں، کوئی بندہ اس طرح تو اس وائرس کا شکار نہیں ہوتا، کسی نہ کسی وجہ سے بٹ صاحب اس سے افیکٹڈ ہوئے ہیں، تو یہ افیکٹ ہو گئے ہیں۔ تو اگر ہم لوگ احتیاط نہیں کریں گے، نہیں مانیں گے، خاص کر ہم لوگ کہیں کھڑے ہوں، لائن میں کھڑے ہوں، مسجد کی کہیں لائن میں ہمیں کھڑا ہونا پڑ جائے، ہم کبھی ایک درخت کو ہاتھ رکھ کے کھڑے ہوں گے، ساتھ والی دیوار کا مشقیں آسرا بند لے کے کر کھڑے دی ہوں، ہیں،
था, इस टाइम उन्होंने आज मस्जिदें बंद कर दी हैं फिर दोबारा। जब जिसका बंदे जो हैं मुतासर हो रहे हैं, जब ये तादाद बढ़ेगी तो ज़ाहिर है उन्होंने बंद तो करनी है। तो हम लोग अगर मस्जिद कल खुल भी जाती हैं, मैं वही बात पहले वाली रिपीट करूंगा कि हमें इस दिसंबर तक, जब तक इसकी वैक्सीन नहीं आ जाती, हम लोगों को बड़ी एहतियात करनी पड़ेगी। मस्जिदों में, किसी जगह पे भी जब हम खड़े हों, किसी पार्टी में जाएं, पार्टी छोटी हो, कम से कम 20-25 से ज़्यादा आदमी ना इकट्ठे हों, गवर्नमेंट में तो 10 का हो, लेकिन हम लोग, हमारी कम्युनिटी जो एशियन है, चाहिए जिस घर में रहे हम, हमारे ज़्यादातर दोस्त शेयरिंग करके रहते हैं, 5-6 दोस्त इकट्ठे किसी मकान पे रहते हैं। उन्हें भी कहूँगा कि आप सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें। मार्केट में सैनिटाइज़र स्प्रे अवेलेबल है। अब अपने घर के दरवाजे, बाथ के दरवाज़ा, किचन की मखसूस जगह हैं जो, उनको सैनिटाइज़ करें। अपने कपड़े जो हैं, आप अगर हफ्ते में 1 दफ़ा धोते थे तो कोशिश करें हफ्ते में 2 दफ़ा धोएं। जो काम पे आप कपड़े पहन के जाते हैं वो चेंज करें। ऐसे भी हम अब 7 दिन में से तो 4 दिन काम कर रहे हैं, कोशिश करें कि हम जब काम से आएँ कपड़े चेंज करें। ये चीज़ें SOPs पे अगर हम अमल करेंगे तो मेरे ख्याल में तो मुश्किल नहीं है। तो अगर वही पुरानी बात है कि नहीं है, अमेरिका पैसे दे रहा है, डॉक्टर खा रहे हैं, तो अगर उन बातों को मानना है तो ठीक है, चेक कर लें। डॉक्टरों के भी बैंक बैलेंस चेक हो जाएंगे, वो खा रहे हैं या नहीं खा रहे। जी बहुत शुक्रिया गुजर साहब। मैं आऊँगा असगर भट्ट साहब की तरफ। असगर भट्ट साहब, एक आध मिनट के लिए थोड़ा सा, वो जो टैक्सी सेक्टर वाले हमारे भाई जो इस मुश्किल हालात में डॉक्टर को सर्विस देते रहे हैं, पैरामेडिकल स्टाफ को, उसके अलावा राशन सप्लाई करते रहे हैं इस पूरे बार्सिलोना में जहां तक उनकी पहुंच थी, उनके लिए प्लीज आप क्या कहेंगे, क्या पैगाम देंगे उनको इस मुश्किल हालात में? जब लोग बाहर नहीं निकलते थे तो उन्होंने, उनके भी बीवी बच्चे हैं, उनके भी घर घर है, सब कुछ है उनका भी, इस खतरे को मोल लेते हुए उन लोगों ने ये काम किया है। प्लीज भट्ट साहब, उनके लिए कोई जुमला आप। मैं उन सब लोगों को सलूट पेश करता हूं जिन्होंने अपनी जान की परवाह किए बगैर अपनी कम्युनिटी का नाम रोशन किया है, इस मुल्क में अपना नाम पैदा किया है। और सभी लोगों को जहां भी किसी को जरूरत पड़ी है, उस दायरे के अंदर रहते हुए जो लोग मौजूद थे, 20% टैक्सी थी, 30% थी, उस दौरान जितने भी लोग थे, जब भी किसी को बुलाया गया है, मैं तो चूंकि अस्पताल में था, मैं तो जा ही नहीं सकता था, लेकिन मैं सुनता रहा हूँ ग्रुप में भी, व्हाट्सएप में भी, फेसबुक के जरिए भी, कि जब भी कहीं जरूरत पड़ी है, किसी आदमी ने ये नहीं कहा कि मैं बिजी हूँ। लोगों ने, दोस्तों ने वहां पहुंचना अपनी खुशकिस्मती तस्वर की है और बढ़ चढ़कर इसमें चल लिया है। सभी लोग सलूट के काबिल हैं। अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। उन्होंने जवान मर्दी से काम किया है, बड़े जोश और जज्बे से काम किया है। उनकी इस जुर्रत के लिए उन्हें फिर सलूट करते हैं। जी बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। आसिम गोंदा साहब, आपसे मैं ये पूछूंगा कि जो हमारे लीगल एक्सपर्ट थे, पाकी केयर वाले हैं, नवीद अंदालूसी साहब हैं, असनाद भाई हैं, उन लोगों ने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया, उमैर डार साहब हैं और बाकी नवीद वड़ाय साहब हैं, ये राशन वाले हमारे चीमा बरादरान हैं। आप हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी में इस क्राइसिस में बहुत अच्छा रोल प्ले किया है, आप उनके लिए प्लीज जी आतफ भाई, अपना मलिक इमरान साहब ने काफ़ी ज़्यादा इस कोरोना बहरान में अपने लोगों की हेल्प की है। स्पेशली जिसने भी फ़ोन किया है उन्होंने आमीन कही है, टाइम दिया है और ख़ुद डेली रोज़ाना 1-2 घंटा वो निकाल के सब लोगों की हेल्प करते थे। हाँ, किसी ने किसी भी युद्धा के बारे में पूछना होता था तो मलिक इमरान ने जो है ना हेल्प की है। मैं सलूट पेश करता हूँ इमरान साहब को, नवेद अंदुलसी भाई को, कि उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा अपडेट किया है लोगों को इस कोरोना के बारे में। और जो है जिन ताजरों ने राशन तकसीम किया है उनको भी सलूट पेश करता हूँ। उन्होंने भी अपने गोदामों के दरवाजे खोल दिए थे अपनी कम्युनिटी के लिए इस मुश्किल वक्त में, जब लोगों के पास वाकई हकदार थे, जो काफ़ी ज़्यादा मजदूर तबका था,
जिनका काम छूट गया था, उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की है। उनमें अगर नाम लूँ तो किसी का नाम रह जाए तो बड़ी ज़्यादती होगी। मैं इसलिए सब भाइयों को सलूट पेश करता हूँ। और बाकी जो दोस्त थे जिन्होंने भी सर्विसें दी हैं डॉक्टरों को, पैरामेडिकल स्टाफ को, मेडिकल स्टाफ को, और उस मुश्किल वक्त में जब सब लोग घर में बैठे हुए थे, उनको भी सलूट पेश करता हूँ। उन्होंने अपनी कम्युनिटी का नाम रोशन किया है। जैसा कि आपको पता था कि हमारे ऊपर काफ़ी दब्बे लगे हुए थे, जैसे सांतरोक वाला वाकया पेश हुआ था, ठीक है। इससे सर्विस देने से हमारे मुल्क का वकार रोशन हुआ है, नाम रोशन हुआ है, वकार बुलंद हुआ है, और हमारे मुल्क को काफ़ी ज़्यादा सराहा गया है। वो सब अखबारों ने भी, टेलीविज़न वालों ने भी, और इससे हमारे मुल्क का नाम रोशन हुआ है। और हम इंशाल्लाह आइंदा भी वो काम करते रहेंगे जिससे हमारे मुल्क का नाम रोशन हो, हमारी कम्युनिटी का नाम रोशन हो। उसमें अगर सर्विसों के मामले में भी मैं नाम लूँ तो सब भाइयों ने बहुत मेहनत की है, बहुत ज़्यादा टाइम दिया है। जब भी किसी को पकारा है तो उसने फौरन लबैक कहा है। उसने ये नहीं कहा कि मैं फलां जगह पे हूँ, मैं नहीं पहुंच सकता, बल्कि दो टैक्सियां पहुंची हैं एक हॉस्पिटल के दरवाजे पे जब भी किसी डॉक्टर ने बोला है, ठीक है। उसके बाद जो अहमद डार साहब है, अहमद डार साहब की भी बहुत ज़्यादा खिदमत है। बाकी जो हमारा मीडिया है, मीडिया की भी बहुत ज़्यादा खिदमत है। अगर मैं इसलिए नाम नहीं ले रहा किसी का कि अगर कोई रह गया तो हो जाता है कि हमारा नाम नहीं लिया गया। मैं हर उस भाई को सलूट करता हूँ जिसने भी इस मुश्किल वक्त में जो है ना अपनी सर्विस दी है। और ये स्पेन हमारा घर है, इसके लिए हमारी जान भी हाजिर है। खुदा ना करे कि दोबारा ये वक्त आए। अगर दोबारा ये वक्त आया तो हमारी जान भी हाजिर है इस मुल्क के लिए। और स्पेन ने हमें बहुत कुछ दिया है, हम इसके लिए हाजिर हैं, 24 घंटे हाजिर हैं। अल्लाह ना करे ये दोबारा वक्त आए, हमारी जान भी स्पेन के लिए हाजिर है। जी बहुत शुक्रिया कमर गुजर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। इस क्राइसिस में जो हम पिछला कुछ दौर फेस कर रहे थे, इसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी ने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है। टैक्सी सेक्टर में लीगल एडवाइज़र जो थे हमारे, बाकी ताजर बरादरान ने। तो अगर दोबारा ये फेज, क्योंकि हम फेज 2 में दाखिल हो चुके हैं, तो आप इन सब लोगों को क्या मशवरा देंगे कि अगर दोबारा हम पे ये मुश्किल आती है तो क्या दोबारा हमें यकजा हो के इसका मुकाबला उसी तरह ही करना चाहिए? जी कमर गुज्जर साहब। जी सर, मैं भी यही कहूँगा कि अगर प्रॉब्लम आती है तो सबको एक दूसरे के साथ ताउन करना चाहिए। कोई बंदा ये तो नहीं कहेगा कि नहीं करना चाहिए, लेकिन बंदों को SOPs पे खुद ही काफ़ी अमल करना चाहिए। आपकी को फाइनेंशियल तो मदद कर सकता है, आपके पास कोई चीज़ नहीं है, बंदा आपके पास पैसे नहीं है, कोई खुराक की प्रॉब्लम है, आप कोई चीज़ खरीद नहीं सकते, इस तरह की तो आपको मदद कर देगा, फाइनेंशियल मदद हो सकती है। लेकिन अगर आप बीमार हो गए हैं तो कोई बंदा आपकी क्या मदद करेगा। इसमें अहम चीज़ है कि मैंने एक पोस्ट पढ़ी थी कि 2020 में अगर कोई बंदा कुछ नहीं कमा रहा लेकिन वो बीमार नहीं हुआ, उसने सेहत कमाई है, तो वो ये समझे कि 2020 में मेरी कमाई मेरी सेहत ही है। मैं बीमार नहीं हुआ, मैं सेहतमंद रहा हूँ, मेरे बच्चे, बीवी, वालिदैन, दोस्त बाप बीमार नहीं हुए, सेहतमंद रहे हैं, तो यही उसकी कमाई है। तो हाँ, अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम, हमारी यहाँ फैमिलीज हैं, दोस्त हैं, अगर किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती है तो वैसे भी दोस्त एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं, कुछ ग्रुप्स बने हैं, कोई एलिमेंट तासियों के हवाले से लोग काफ़ी मदद कर रहे हैं, दोस्तों ने आगे नाम लिए हैं, तो मैं भी उनका शुक्रिया अदा करूंगा। पहले उन्होंने इससे पहले लोगों की मदद की। इन फ्यूचर अगर ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है, दोबारा अगर मेहनत किसी की मदद करते हैं तो करनी चाहिए। हमारा मज़हब भी इसी चीज़ की तरबियत देता है कि आप मुश्किल में अपने भाई के काम आए। जी बहुत शुक्रिया कमरफी गुजर साहब, असगर भट्ट साहब और आसम गोंदल साहब। तो आज मैं टैक्सी सेक्टर के वो दोस्त जिन्होंने इस मुश्किल हालात में बहुत अच्छा काम किया है, उसमें आसम गोंदल साहब हैं, उसमें सैयद शराज शाह साहब हैं जिनका बड़ा नाम है, जिन्होंने एक बहुत अच्छा रोल प्ले किया। उसमें हमारे दोस्त शहबाज खटाना साहब हैं, उसमें जफर साहब हैं हमारे दोस्त, उसमें आमर रजा साहब हैं, उन लोगों ने भी बहुत अच्छा रोल प्ले किया है। और उनकी पूरी टीम ने
راشن کے معاملے میں ان لوگوں نے بہت اچھا رول پلے کیا ہے. تو یہ ایک ایسا پروگرام تھا ہم نے رکھا تھا کہ تاکہ ایک تو وہ لوگ جو ہم اس کرونا کا شکار ہوئے اور بعد میں صحت یاب ہوئے ان سے پوچھا جائے کہ وہ کیسے صحت یاب ہوئے. دوسرا ٹیکسی سیکٹر کے جو مسائل ہیں ٹیکسی سیکٹر میں چونکہ ہم فیز 2 میں داخل ہو چکے ہیں تو اس بارے میں اپنے دوستوں سے بات کی جائے. امید ہے آپ لوگوں کو یہ ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ ہمارا یہ پیج ہے عاطف گوندل کے نام پہ اس کو بھی لائک کریں اور ہمارا چینل ہے عاطف گوندل کے نام پہ پلیز اس کو بھی سبسکرائب کریں. بہت شکریہ سب دوستوں کا. جی عاطف بھائی ایک انشاءاللہ اپنے آخر میں ایک 10 سیکنڈ مجھے دے دیں اگر ہو سکتا ہے. جی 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 آسم جی عاطف بھائی جی میں نے آپ سے پہلے بھی کہا ہے کہ اگر نام لینے شروع کر دیں تو نام ختم نہیں ہوں گے. بہت زیادہ دوست ہیں, کافی دوست ہیں, ہر دوست نے لبیک کہا ہے ہماری بات پہ, ہر دوست ہمارے ساتھ چلا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میرے سے زیادہ وہ آپ نے میرا نام لیا ہے, وہ سب دوست میرے لیے قابل احترام ہیں جنہوں نے ڈاکٹروں کو سروسیں دی ہیں. ہاں وہ کسی بھی گروپ سے تھے, ہاں وہ جنہوں نے لبیک کہا ہے اور آئے ہیں سروسیں دی ہیں, میں ان سب کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. وہ اس میں نہ میرا ہی بہادری ہے, نہ بھائی شباز کی بہادری ہے, نہ کسی اور کی بہادری ہے. جب ایک ٹیم بنتی ہے تو اس میں ہر پلیئر کا حصہ ہوتا ہے, ہر پلیئر اپنا اپنا حصہ ڈالتا ہے تو جا کے ٹیم ون کرتی ہے. میں ان سب بھائیوں کو سلوٹ پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ لیا ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے. جزاک اللہ. جی بہت شکریہ عاصم گوندل صاحب. یقیناً ٹیکسی سیکٹر کے یہ سارے دوست جو ہیں بہت اچھا انہوں نے کام کیا ہے, ہم سب لوگ ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. تو اپنے میزبان عاطف گوندل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.